बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डी स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है न्यूटन्स सेकंड लॉ ऑफ मोशन। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं अबाउट न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। तो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जो है उसमें हमने ये पढ़ा था कि अगर कोई बॉडी एट रेस्ट है या यूनिफॉर्म मोशन में है तो वो बॉडी एट रेस्ट ही रहेगी या अपनी यूनिफॉर्म मोशन कंटिन्यू करेगी बशर्ते कि बाहर से उस पर कोई फोर्स एक्ट नहीं करती है। लिहाजा न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन के केस में जो फोर्सेस किसी बॉडी पर एक्ट कर रही होती हैं वो बैलेंस्ड फोर्सेस होती हैं। वो फोर्सेस आपस में क्या होती हैं? बैलेंस्ड फोर्सेस होती हैं। ठीक है, इस वजह से कोई बॉडी जो है वो अगर एट रेस्ट है तो एट रेस्ट रहती है, और अगर वो यूनिफॉर्म मोशन में है तो अपनी यूनिफॉर्म मोशन कंटिन्यू करती है। तो अब जो सेकंड ऑफ मोशन है इसमें जो फोर्स की हम बात करेंगे तो वो फोर्स जो है वो जो दो फोर्सेस हैं, ठीक है, वो बैलेंस्ड नहीं होंगी, क्योंकि अगर बैलेंस्ड होंगी तो फिर तो बॉडी मूव नहीं करेगी। एट रेस्ट है तो रेस्ट रहेगी, यूनिफॉर्म मोशन में है तो यूनिफॉर्म मोशन में रहेगी। ठीक है, लिहाजा इस केस में जो फोर्सेस हैं वो होती हैं अनबैलेंस्ड होती हैं। और लाजिम बात है कि फोर्स अगर बैलेंस्ड हो तो वो किसी बॉडी को जो एट रेस्ट है एट रेस्ट रखेगी, और जो यूनिफॉर्म मोशन में है बॉडी उसको वो यूनिफॉर्म मोशन में ही रखेगी। लेकिन अगर फोर्स अनबैलेंस्ड है तो फिर क्या होगा? फिर जो है वो किसी बॉडी को जो कि एट रेस्ट है, ठीक है जी, वो उसको वो मूव करवाएगी। ठीक है जी, और अगर वो मूव कर रही है तो उस पर फोर्स अगर अनबैलेंस्ड है तो या तो उसको वो एक्सेलरेट करवाएगी या वो क्या कराएगी? उसको डिसेलरेट करवाएगी। ठीक है जी, तो लिहाजा यहाँ पर जो सेकंड ऑफ मोशन है इसमें हम जिन फोर्सेस की बात करेंगे तो वो फोर्सेस आपस में क्या हैं? वो अनबैलेंस्ड फोर्सेस हैं। तो लिहाजा ये था अबाउट अनबैलेंस्ड फोर्सेस कि व्हेन एन अनबैलेंस्ड न्यूटन सेकंड ऑफ मोशन states that when an unbalanced force acts on a body it produces acceleration in the body. The acceleration produced is directly proportional to force applied and inversely proportional to mass of the body. ठीक है, तो इसका पहला पार्ट ये है कि जब कोई अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट करती है किसी बॉडी पर तो वो क्या करती है? उस बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करती है। ठीक है, दूसरा पार्ट क्या है कि वो जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फोर्स अप्लाइड के। जितनी ज़्यादा फोर्स अप्लाई की जाएगी बॉडी पर उसमें वो उतना ही ज़्यादा एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगी। ठीक है, और जितनी कम फोर्स अप्लाई होगी वो एक्सेलरेशन भी उस बॉडी में कम प्रोड्यूस करेगी। दूसरा ये कि वो जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड है तो वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मास ऑफ द बॉडी के। ठीक है, अगर मास ज़्यादा होगा तो एक्सेलरेशन कम प्रोड्यूस होगा, और अगर मास जो है वो कम होगा तो एक्सेलरेशन ज़्यादा प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो अब हम जो सेकंड लॉ ऑफ मोशन है उसको मैथमेटिकली लिखते हैं। तो हमने पढ़ा कि एक्सेलरेशन इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स, तो हम क्या लिखेंगे? ए इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स। इस तरह से एक्सेलरेशन इज़ डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास। तो अब हम सेकंड ऑफ मोशन को लिखते हैं मैथमेटिकली। तो हमने पढ़ा है कि एक्सेलरेशन इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स, तो हम लिखेंगे ए प्रोपोर्शनल टू एफ। सिमिलरली एक्सेलरेशन इज़ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास, तो हम लिखेंगे ए प्रोपोर्शनल टू 1/m, यानी कि ए जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके? मास के है। ए इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम। ओके, तो हम इन दोनों को जब इकट्ठा करेंगे तो ये हो जाएगा ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू F/m। ठीक है, और हम जब यहाँ से साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे और साइन ऑफ इक्वलिटी लाएंगे तो हम क्या करेंगे? ये जो राइट हैंड साइड है इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे विद ए कांस्टेंट k।
ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہ ہو جائے گا A از اکول ٹو K انٹو F بائی M. اس کو ہم کہہ دیتے ہیں ایکویشن نمبر 1. فرض کریں کہ ہم ماس لیتے ہیں 1 کلو گرام اور ایکسلریشن لیتے ہیں 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر. ٹھیک ہے, تو لہٰذا ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ فورس جو ہے وہ 1 نیوٹن کب ہوگی. ٹھیک ہے, تو فورس 1 نیوٹن تب ہوگی اگر باڈی کا ماس جو ہے وہ 1 کلو گرام ہو اور اس میں ایکسلیشن جو ہے وہ 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر ہو. یعنی کہ وہ فورس 1 نیوٹن ہوگی جو کسی باڈی پر جس کا ماس 1 کلو گرام ہے ایکٹ کرے اور اس میں 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر کا ایکسلریشن پروڈیوس کر دے. لہٰذا چونکہ ہم نے ماس 1 کلو گرام لے لیے اور ایکسلریشن لے لیے 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر, لہٰذا لازم بات ہے فورس کتنی ہونی چاہیے, کتنی ہو جائے گی, 1 نیوٹن ہو جائے گی. تو ہم یہ تمام باتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہے, M 1 کلو گرام, A جو ہے 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر اور F 1 نیوٹن پٹ کر دیں اس ایکویشن کے اندر. ٹھیک ہے, تو کیا ہو جائے گا, ایکویشن 1 کیا بن جائے گی, یہ ہو جائے گا A 1 ہے, K رہے گا. ٹھیک ہے, اور F بھی جو ہے M بھی جو ہے وہ F بھی 1 ہے. ٹھیک ہے, اور M بھی کیا ہے 1 ہے. ٹھیک ہے, A کیا ہے 1, K رہے گا, اور اسی طرح سے یہاں پر جو ہے F وہ بھی 1 ہے اور جو M ہے وہ بھی 1 ہے. یہاں سے K کیا آ جائے گا, 1 آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا ہمیں K کی ویلیو پتہ چل گئی ہے اس ایکویشن میں. ٹھیک ہے, اور ہم اب ایک اس ایکویشن کی جو K کی ویلیو ہے اس ایکویشن میں ہم پٹ کرتے ہیں. تو پٹ ٹھیک ہے K از اکول ٹو 1 ان ایکویشن نمبر 1. تو کیا ہو جائے گا A دیوا دس ون, A از اکول ٹو کیا ہو جائے گا, K کی ویلیو کیا آ گئی ہے 1, F اوور M ایز اٹ از. تو یہ ہو جائے گا کیا ہو جائے گا, F از اکول ٹو MA ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ 1 ختم ہو جائے گا, تو A از اکول ٹو F بائی M ہو جائے گا, F کیا ہو جائے گا MA ہو جائے گا. تو یہ ہم نے پروو کر دیا. ٹھیک ہے, کہ جو سیکنڈ آف موشن ہے ٹھیک ہے اس کی ایکویشن کیا ہوتی ہے F از اکول ٹو MA. تو یہ جو F از اکول ٹو MA ہے یہ میتھمیٹیکل فارم ہے آف سیکنڈ لا آف موشن. تو اسٹوڈنٹس آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جلد حاضر ہوں گے. یہ ویڈیوز جو آپ کو اپلوڈ کی جاتی ہیں تو ان کو آپ ترتیب سے دیکھا کریں, فل دیکھا کریں. ٹھیک ہے, اور یہ جو میتھمیٹیکل سٹیپس ہیں ان کو آپ ویڈیو کو پاز کر کے ٹھیک ہے خود بھی سوالو کیا کریں تاکہ آپ کو یہ بہتر طور پہ سمجھ آ سکیں. اور اسی طرح یہ میں ویڈیوز اپلوڈ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, کلاس 8th جو ہے جنرل سائنس اس کا جو فزکس کا پورشن ہے, کلاس 9th 10th ٹھیک ہے 11th اور 12th, تو یہ تمام کلاسز کی ویڈیوز جو وہ میں اپلوڈ کر رہا ہوں. تو یہ جو ویڈیوز ہیں ٹھیک ہے ان کو جو ہے وہ بر وقت جو ہے وہ موصول کرنے کے لیے آپ جو ہمارا چینل ہے ایلیمنٹری فزکس اس کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ تمام جو ویڈیوز ہیں یہ آپ تک پہنچتے رہیں. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.